अच्छा, जनाब इधर बैठे हो। आप ऐसे मोबाइल में खेलते रहेंगे तो आपका सेहत कैसे बनेगा बेटा? पापा, सेहत के लिए मैं हर दिन 1 गिलास दूध पीता हूँ। सिर्फ दूध पीने से सेहत नहीं बनता बेटे, बाहर जाके दोस्तों के साथ खेल कूद में ज्यादा सेहत बनता है। अल्लाह ताला को बहुत सेहतमंद आदमियों से ज्यादा मोहब्बत है। सच में? तो मैं बाहर जाके खेल के आता हूँ। अम्मी, मैं खेलने जा रहा हूँ। तो अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। अस्सलामु अलैकुम जाबिर। वालेकुम सलाम। हाँ जाबिर, तुम भी ये दुआ सीखो। जब भी तुम घर से बाहर निकलो तब ये दुआ जरूर पढ़ना। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसका माना क्या मालूम? मैं निकलता हूँ घर से अल्लाह ताला पर भरोसा करके, और अल्लाह के बगैर ना कोई ताकत है और ना कोई कुव्वत। बहुत शुक्रिया अली। बहुत मज़ा आया है ना? आज बहुत मज़ा आया। अच्छा जाबिर, कल हमारा कैंप शुरू है, तुम ज़रूर आएगा ना? जी ज़रूर। स्कूल में मेरे पापा छोड़ेगा। इंशाल्लाह। तो हम कल मिलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। यरहमुकिल्लाह। यहदीकुम अल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। अबू, भाभी ने छींकी तो आप क्यों जवाब दे रहे हो? एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान के ऊपर कुछ हुकूक वाजिब होता है। उसमें से एक है कि अगर कोई चीखे तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, तो जवाब में हम यरहमकल्लाह बोलना चाहिए। अच्छा, तो इसका माना क्या है अबू? हाँ, यरहमकल्लाह माना है अल्लाह ताला तुझ पर रहम फरमाए। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह। यरहमुकल्लाह। यहदीकुम अल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। बेटे, अगर लड़कियों को हम दुआ देते हैं तो यरहमकिल्लाह बोलना चाहिए। अगर वो लड़का है तो यरहमकल्लाह बोलेंगे। समझ में आए? माशाअल्लाह। हाँ बेटे, आज आप लोगों का कैंप शुरू है ना? चलो तैयार हो जाओ। ठीक है अबू। अली, जल्दी आओ बेटे। अस्सलाम वालेकुम अप्पा। वालेकुम अस्सलाम। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अच्छा, तो इसका माना भी बताओ। अल्लाह ताला पाक है, जिसने इस सवारी को हमारे कब्जे में दे दिया, और उसकी कुदरत के बगैर हम उसे कब्जे में करने वाले ना थे। और बेशक
ہم کو اپنی رب کی طرف جانا ہے۔ ماشاء اللہ۔ بہت بہت شکریہ جابر، آپ نے بہت اچھا پرفارم کیا۔ اب تشریف رکھیے، دیکھیے کتنا مزہ آیا نہیں؟ آپ لوگوں کے اندر بہت سی خوبیاں چھپی ہوئی ہے۔ آپ لوگوں کے اندر جو خوبیاں چھپی ہوئی ہے اس کو باہر نکالیں گے۔ ہمارے اس کیمپ کا مقصد یہی ہے۔ ٹھیک ہے، ابھی ہمارے لیے ایک اچھا سا نظم پیش کرنے کے لیے کون آگے آئے گا دیکھیں گے؟ واہ واہ واہ، سالم آئیے۔ لوری سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنے پیاری زبان، لور سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنے پیاری زبان، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ جنت عطا کر میرے ماں کو تم، لور سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنی پیاری زبان، تو نے دکھائی روشن ہر دن میرے پیاری ماں، تو نے دعا کی رب سے مجھ پر برس گئی رحمت، تو نے دکھائی روشن ہر دن میرے پیاری ماں، تو نے دعا کی رب سے مجھ پر برس گئی رحمت، تو نے دعا کی رب سے مجھ پر برس گئی رحمت، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ جنت عطا کر میرے ماں کو تم، لوری سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنی پیاری زبان، مجھ کو چوٹ لگی تو ماں کی آنسو بہتی ہے، مجھ پر دھوپ پڑی تو ماں نے سایہ بنتی ہے، مجھ کو چوٹ لگی تو ماں کی آنسو بہتی ہے، مجھ پر دھوپ پڑی تو ماں نے سایہ بنتی ہے، مجھ پر دھوپ پڑی تو ماں نے سایہ بنتی ہے، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ، یہ میرے اللہ جنت عطا کر میرے ماں کو تم، لوری سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنے پیاری زبان، لور سنا کے سلایا ہر دن میرے پیاری ماں، بول سنا کے سکھایا مجھ کو اپنے پیاری زبان۔